नादरीन कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। इस वक्त नादरीन अलीमा खान साहबा को एक आर्जी तहवील में ले लिया गया है। अलीमा खान साहबा ने शिरकत करनी थी पेशावर के अंदर जो 26 नवंबर के शोधा है नादरीन, उनके हवाले से जो एक इज्तिमा किया जा रहा है, एक अवामी इवेंट किया जा रहा है। लेकिन इस वक्त जो खबर आ रही है कि अलीमा खान साहबा को आर्जी तहवील में लेने का हुक्म दे दिया गया है। प्रोसिक्यूटर के मुताबिक सेक्शन 351 के तहत मुलजिमा अलीमा खान अदालती तहवील में हैं। अदालत की इजाजत के बगैर अलीमा खान बाहर नहीं जा सकती। अलीमा खान अदालत से बाहर निकली तो खवातीन एहलकारों ने दोबारा उन्हें कमराए अदालत में पहुंचा दिया है। बाद अलीमा खान के वकील फैसल मलिक भी अदालत पहुंच गए हैं। तो अलीमा खान साहबा को नाज़रीन आर्जी तौर पर अदालत की ही तहवील में ले लिया गया है। गुज़श्ता रोज नाज़रीन अलीमा खान साहबा ने अडयाला जेल के बाहर को 12 घंटों तक मुज़ाहमत की है। अडयाला जेल के बाहर रात गए तक तकरीबन 12 साढ़े 12 बजे तक क्या मंजर नाज़रीन वहां पर बना रहा। बिजली बंद थी लेकिन अवाम नारे लगाते रहे, जोश और जज्बा बहुत ज्यादा हाई था, एक मैसिव क्राउड वहां पर बिल्ड होना शुरू हो गया था। अडयाला जेल के कुछ एक मुनाजिर दिखाएं जी रात की। नाज़रीन शाहिद खटक साहब का यह कहना है कि इमरान खान ने यह कहा था कि अगर मुझे आइसोलेट किया गया या मुझे कैद तन्हाई में डाल दिया गया तो पूरा खैबर पख्तूनख्वा आपने बंद कर देना है। ये सुन ले शाहिद खटक साहब इस बारे में क्या फरमा रहे हैं। उन्होंने हमें डायरेक्शन दी थी कि अगर ये मुझे जेल से शिफ्ट करते हैं या मुझे आइसोलेट करते हैं तो आपने खैबर पख्तूनख्वा को ब्लॉक कर देना है। तो अब हम इंतजार में कर रहे हैं। इंतजार यही है कि शायद इस हफ्ते हमारी मुलाकात हो जाए। तकरीबन ये तीसरा हफ्ता है। लास्ट वीक भी आपको याद होगा कि मंगल के दिन इन्होंने जो हमारे साथ किया, फैमिली के साथ किया, इन्होंने उस्मा आपा को जिस तरीके से रोड के ऊपर घसीटा, मेरे साथ। नाज़रीन कल अलीमा खान साहबा ने कहा कि हम तक अफवाहें पहुंच रही हैं कि इमरान खान अडयाला जेल में मौजूद ही नहीं है और इसी वजह से तकरीबन कोई 3 हफ्ते से ज्यादा का वक्त, तकरीबन लगभग 3 हफ्ते से ज्यादा का वक्त हो चुका है, हमें इमरान खान से मिलने नहीं दिया जा रहा। और अफवाहें हम तक खबरें आ रही हैं कि इमरान खान अडयाला जेल के अंदर मौजूद ही नहीं है, इमरान खान की प्रेजेंस ही नहीं है। फिर नाज़रीन एक और बड़ी हैरान कुन सूरत हाल है कि जो अफगान अकाउंट्स हैं या जो अफगानिस्तान के अखबारों के अकाउंट्स हैं, इवन अफगान गवर्नमेंट के कुछ एक अकाउंट्स हैं, अच्छा वो नाज़रीन एक अजीब गरीब किस्म की जाली खबर फैला रहे हैं और वो ये क्लेम कर रहे हैं कि खुदा न खास्ता अडयाला जेल के अंदर इमरान खान के साथ कोई ऐसी गैर मामूली चीज होगी है, कोई हादसा हो चुका है जिसकी वजह से इमरान खान की मुलाकात नहीं करने दी जा रही उनकी बहनों के साथ। अब ये जो अकाउंट्स अफगानी ट्वीट कर रहे हैं ये बहुत खौफनाक खबर ट्वीट कर रहे हैं और ये जाली खबर ट्वीट कर रहे हैं और ये जो नाज़रीन अफगान अकाउंट्स हैं ये भी महसूस किया हो रहा है कि इंटेंशनली इस तरह का एक माहौल पाकिस्तान के अंदर क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं कि जहां पर वो इमरान खान साहब के हवाले से जाली खबरें फैला रहे, ब्रेकिंग न्यूज कहकर जाली खबरें फैला रहे और उन्हें वायरल करवा रहे। तो बेशुमार अफगानिस्तान के नाज़रीन अखबारात के अकाउंट्स हैं, बेशुमार अफगानी अकाउंट्स हैं जिन्हें भारत ऑपरेट कर रहा है या इंडिया से ऑपरेट कर रहा है, वो इस तरह के जाली खबरें बाकायदा से फैला रहे हैं। लिहाजा अवाम यकीनी तौर पर नाज़रीन तहरीक इंसाफ के अपने जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं या जो अलीमा खान साहबा का अकाउंट है या जो सोहेल खान अफरीदी साहब का अकाउंट है उससे जो भी मालूमात लेनी हो ले। अच्छा नाज़रीन दूसरी तरफ सोहेल खान अफरीदी ने रात को गुफ्तगू की है। उनका यह कहना है कि एक फॉल्स फ्लैग का प्लान मौजूद था, इस वजह से मैं अडयाला जेल के बाहर नहीं गया। बराए मेहरबानी वो भी देख लें। तो मुझे इत्तला आई कि तमाम रास्ते बंद कर दिए गए हैं और मजीद नफरी जो है वो बुला दी गई है। तो उसके बाद जो है मुझे ये भी कहा गया कि वो कोई वहां पर उनका इरादा है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का। तो इस वजह से जो है मैं रुक गया, नहीं गया और अभी जो है मुझे इत्तला अभी तक आ रही है कि तमाम रास्ते अभी तक बंद है। नाज़रीन ये पॉलिटिकल सूरत हाल बनी हुई है। दूसरी तरफ नाज़रीन एक रिपोर्ट आई है कि पाकिस्तान के अंदर जो गुर्बत है या बेरोजगारी है वो किस खौफनाक हद तक बढ़ चुकी है वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन पहले मैं आपको एक बड़ा दिलचस्प किस्म का नाज़रीन क्लिप दिखाना चाह रहा हूं। ये साबिक जस्टिस साहब हैं, साबिक जज साहब हैं, इनसे नाज़रीन नौजवान जर्नलिस्ट उनसे जाकर पूछ रहे हैं इस्तिस्ना के हवाले से। तो पहले तो वो एक बड़ी खूबसूरत से स्माइल के साथ कह रहे हैं कि आप मुझे पिटवाने के लिए आए हुए हैं, लेकिन फिर वो ये कहते हैं कि ताहयात इस्तिस्ना असल में शिर्क है, ये ऐसा है कि आप खुदा की बराबरी कर रहे हैं। ये आप सुन लें। शिर्क के बराबर है कि आप खुदाई के बराबरी कर रहे हैं, क्यों अल्लाह को आप क्वेश्चन नहीं कर सकते। एग्जैक्टली। और ये मुझे बाद में कई लोगों ने कहा कि तुम्हें ये बात करते हुए इज्तिनाब करना चाहिए। आज नाज़रीन 26 नवंबर है और तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक बड़ा इवेंट करने जा रही है। वहां पर उन्होंने तमाम तर शोहदा की तस्वीरें लगाई हुई हैं। अच्छा नाज़रीन 26 नवंबर इसका खुलासा होना बाकी है, इसकी इंक्वायरी होना बाकी है, इसकी डिटेल्स निकलना बाकी है कि उस खौफनाक रात को क्या हुआ था। हमने बहुत सारी वीडियोस तो देखी हैं जिनमें तर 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 करती हुई बंदूकी की आवाजें हैं।
لیکن ناظرین محترم متی اللہ جان صاحب پاکستان کے پرومیننٹ انویسٹیگیٹو جرنلسٹ یہ عینی شاہد بھی ہیں اور ابھی تک 26 نومبر کے جو صورتحال تھی ناظرین اس کو رپورٹ کرنے پر ابھی تک یہ بھگت رہے ہیں, ابھی تک مقدمات کو فیس کر رہے ہیں. اور ناظرین تحریک انصاف باقاعدہ سے جو شہداء کو خراج تحسین پیش کر رہی ہے وہ انہوں نے تصاویریں جاری کی ہیں ناظرین, مسکراتے ہوئے چہرے ہیں, پروٹیسٹ کرنے آئے تھے, پرم لوگ تھے, احتجاج کر رہے تھے. نہیں ہونا چاہیے تھا یہ, برائے مہربانی دیکھ لیں اور ان کے لیے دعا کریں. ناظرین حفیظ اللہ نیازی صاحب عمران خان صاحب کے بدترین مخالف, ان کا بیٹا بھی کسٹڈی میں ہے. وہ لکھتے ہیں عمران خان مکاؤ پروجیکٹ دفتر کی فائلوں میں تو کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہا ہے مگر عملی میدان میں ہر وار الٹا پڑ رہا ہے. شاباش مسٹر جینیس سیاسی انجینئر, آپ کی ہر تدبیر عمران خان کے بارے میں جا رہی ہے, ہر چال اس کی سیاست کو نئے پرو سے نواز رہی ہے. اس کامیابی پر اترنے اور اس ناکامی سے پر جھنجھلانے میں وہ کہتے ہیں کہ فرسٹریشن اس حد تک دکھائی دی کہ مسٹر جینیس پچھلی منگل کو عمران خان کی بہنوں کو چند درجن کے مجمع دیکھ کر بھڑک اٹھے اور آپ کے دماغ میں خواہش اٹھی اور آپ نے نورین نیازی کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹنے کا حکم دیا. مقصد اگر تحریک انصاف کی خواتین اور کارکنوں کو خوفزدہ کرنا تھا تو کوئی بھی آپ کے جاہ و جلال سے مرعوب نہیں ہوا. آپ نے سمجھ لیا تھا کہ اگلے ہفتے اڈیالہ جیل کوئی نہیں آئے گا, بہنیں تو شاید لاہور سے نکلنے کی ہمت تک نہیں کریں گی. مسٹر جینیس آج اڈیالہ جیل کے باہر پچھلی بار سے کئی گنا زیادہ ہزاروں اضافی انصافی کارکن موجود ہیں. آپ کے پچھلی ہفتے کی کارروائی پر اترانا تو بنتا ہے کیونکہ آپ کے اس گھٹیا ایکشن نے عمران خان کی سیاست کو مزید مضبوط کر دیا ہے. اگر آج بھی آپ نے انہیں تشدد سے منتشر کرنے کی کوشش کی تو اگلے ہفتے یہ تعداد اس سے بھی زیادہ دگنی ہو جائے گی. اچھا, یہ بات چیت وہاں پر علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے بھی کی کہ بھائی پچھلے ہفتے کم لوگ تھے, اس ہفتے اس سے زیادہ ہو گئے ہیں, اگلے ہفتے ملاقات نہ کرنے دی جائے تو اس سے زیادہ ہو جائیں گے, پھر اس سے زیادہ ہو جائیں گے, پھر اس سے زیادہ ہو جائیں گے, اور یہ صورتحال بڑھتی چلی جائے گی اور یہ اتنی بڑھے گی کہ پھر شاید مشکل ہو جائے گا. اب ناظرین وہاں پر ایک کارکن موجود تھا اڈیالہ جیل کے باہر, اس کا یہ کہنا ہے کہ بھائی 26 نومبر کو مجھے گولی لگی تھی لیکن میں آج تک سو نہیں پا رہا, 4 گھنٹے کی میری نیند ہے اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ چیخوں کی یا گولیوں کی آوازیں آج بھی مجھے سنائی دیتی ہیں. یہ سن لیں. اسپتال سے ڈسچارج ہو کے ادھر آئے ہوں اور پھر بھی چوک جاؤں گا, اور آج بھی دن میں سے گولی لگی تھی رات کو 9:30 بجے اور 2:30 بجے مجھے ریسکیو کیا گیا تھا. 4.5 گھنٹے میں پڑا ہوا تھا. زندہ باد زندہ باد. چھوڑ رہے تھے 35 لڑکے میرے ساتھ چھٹے لگے ہوئے تھے, 3 میرے ساتھ شہید پڑے ہوئے تھے. دوسری جانب ناظرین یہ ایکسپریس ٹریبیون کی سٹوری ہے اور اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان میں غربت تاریخ کی گزشتہ 21 سالوں کی 2 دہائیوں کی بلند ترین سطح 7.1% پر پہنچ چکی ہے. ان امپلائمنٹ ریٹ رائز ٹو 7.1%, اور یہ اس سے پہلے ناظرین 6.3 تھا 2021 میں. تو جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے, جب سے شریف خاندان ناظرین حکومت کرتا ہے, پاکستان کے اندر بربادی شروع ہو جاتی ہے. اب یہ کچھ ایک ڈیٹا شیئر کیا گیا ہے اور بتایا گیا یہ کیا ہے کہ جب بھی شریف خاندان حکومت میں آتا ہے پاکستان کے اندر ناظرین جو ایکسپورٹس ہیں بالکل گر جاتی ہیں. یہ عدنان عادل صاحب انہوں نے لکھا ہے کہ گزشتہ 10 برسوں میں جب بھی شریف خاندان کی حکومت آئی ہے پاکستان کی برآمدات گری ہیں, کارخانے بند ہوئے ہیں اور بے روزگاری پھیلی ہے. 2013 میں زرداری حکومت برآمدات $25 ارب پر چھوڑ کر گئی تھی, جو نواز شریف کے دور میں کم ہو کر $20.5 ارب تک ہوئی ہے, اور وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی ایک سال میں $23 ارب تک پہنچی ہے. شہباز شریف کے دور میں اپریل 2022 سے اگست 2023 میں برآمدات میں $3 ارب سے زیادہ کمی ہوئی تھی. تو ناظرین ان کے ہوتے ہوئے کارخانے بند ہو رہے ہیں, ایکسپورٹ پاکستان کی گر رہی ہیں, اور ہماری بارڈر کی جو صورتحال ہے ناظرین انہیں دیکھنے کی وی نیڈ اے پالیسی. نیشنل لیول کی پاکستان کے اندر ایک پالیسی کی ضرورت ہے, لیکن بدقسمتی سے ناظرین اس پالیسی کے بجائے ترجیحات ان چیزوں کو دی جا رہی ہیں کہ بھائی آپ نے ملنے نہیں دینا, آپ نے 5 منٹ کی ملاقات نہیں ہونے دینی, آپ نے 10 منٹ کی ملاقات نہیں ہونے دینی. دوسری طرف ناظرین جو دشمن ہے ایک تو افغان بارڈر کے اوپر کھڑا ہے, بھارت بھی ناظرین یہاں پر کھڑا ہے. یہ باقاعدہ سے یہ خبر ہے پاکستان کے پرومیننٹ اردو اخبار کی, بلکہ دنیا نیوز کی یہ خبر ہے. اس میں لکھا گیا کہ پاکستان میں پانیوں کے بہاؤ سے متعلق وزارت آبی وسائل نے انکشاف کیا ہے کہ بھارت پاکستانی دریاؤں میں پانی کے بہاؤ کو کنٹرول کر سکتا ہے اور ضرورت پڑنے پر پانی روک بھی سکتا ہے. وزارت آبی وسائل کے مطابق بھارت اپنے نئے آبی منصوبوں اور زیر قبضہ کیچمنٹ ایریاز کے ذریعے انڈس بیسن ایگریگیشن سسٹم کا پانی کنٹرول کر سکتا ہے, اور اس کا غلط استعمال ممکن ہے جس کے لیے پاکستان کو بر وقت اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. وزارت کے حکام نے بتایا کہ بھارت دریائے چناب کا پانی 15 دن سے 3 ماہ تک روک سکتا ہے, کیونکہ زیادہ تر اب یہ بڑی خوفناک نمبر ہے کہ 3 ہفتوں سے زیادہ ٹائم تک وہ پاکستان کا پانی روک سکتا ہے. وی نیڈ اے ڈپلومیسی. ہماری ایک ملٹری ایج ہمارا ہے,
हमने भारत के ऊपर एक मिलिट्री फतह ली और उसके बाद इंटरनेशनली हमारा स्टैचर बढ़ा है, इसमें कोई डाउट नहीं भाई। इसे आपने कन्वर्ट करना है, डिप्लोमेटिकली कन्वर्ट करना है। अब आप डिप्लोमेटिकली देखें तो नाज़रीन अफगानिस्तान को भी हम उस तरह से इंगेज नहीं कर पा रहे। डिप्लोमेटिकली आप देखें तो हम ये भारत वाले मसले को भी, चूंकि पानी का मसला मिलिट्री आपकी सॉर्ट आउट नहीं कर सकती, आपने डिप्लोमेटिकली करना है, आपने बैनुल अक़वामी दबाव डालकर, बैनुल अक़वामी प्रेशर डालकर करना है। तरजीहात नाज़रीन गवर्नमेंट की हैं कि अडयाला जेल के बाद पानी छोड़ देना है, खवातीन को बालू से पकड़ कर घसीटना है और ये सारी सूरत हाल बनानी है, या अली खान को आर्जी तौर पर गिरफ्तार कर देना है। अल्लाह ताला नाज़रीन रहम करे, को रास्ता निकले, हम लोग आगे बढ़े, प्रोग्रेस करें। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।